बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबियल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या नूरल्लाह। दर्स तिरमिज़ी शरीफ अल्हम्दुलिल्लाह 710 अहदीस का दर्स आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल की। आज हदीस नंबर 711, 712, 713, 714, 715, 716, 717 और 718 हदीस आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल करूँगा। दुआ करूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुल से सही बयान करने की तौफीक अता फरमाए। हदीस नंबर 711, रोज़ादार का दावत को कबूल करना। नफली रोज़ा रखा है तो दावत को कबूल करना, इसके बारे में क्या हुक्म है। हज़रत सय्यदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जब किसी शख्स को दावत पर बुलाया जाए तो वो ज़रूर जाए, अगर उसने रोज़ा रखा हुआ हो तो वो दुआ कर दे। हदीस नंबर 712, हज़रत सय्यदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, आप हुज़ूर अलैहिस्सलाम का ये फरमान नकल करते हैं, जब किसी शख्स को दावत पर बुलाया जाए और वो रोज़े की हालत में हो तो वो ये कह दे कि मैं रोज़े की हालत में हूँ। इस हदीस के अंदर इस बात को समझना चाहिए कि जब दावत दी जा रही है, अमूमन ये नहीं है कि अभी काम है, 2-4 दिन पहले दावत दी जाती है तो उस वक़्त बंदे को दावत कबूल कर लेनी चाहिए। नफली रोज़ों के अय्याम है तो वो रोज़ा उस दिन ना रखे तो बेहतर है, वगरना अगरचे रोज़े वाले दिन दावत दी गई हो तो बंदा उस टाइम माजरत कर सकता है और उसको बता सकता है। हाँ, दावत में या तो चला जाए और जाकर वहाँ पे उस मेज़बान को बता दे कि भी मैं रोज़े की हालत में हूँ, आपने बुलाया है तो मैं आपके बुलाने पर आ तो गया हूँ लेकिन मेरा रोज़ा है, और उसके लिए दुआए खैर फरमाए। हदीस नंबर 713, शौहर की इजाज़त के बगैर औरत का नफली रोज़ा रखना कैसा है। हज़रत सय्यदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई भी औरत अपने शौहर की मौजूदगी में रमज़ान के अलावा और किसी भी दिन का रोज़ा उसकी इजाज़त के बगैर ना रखे। रमज़ान के अलावा यानी कि माह रमज़ान में तो ज़ाहिर इजाज़त की ज़रूरत नहीं है, चूँकि फ़र्ज़ी रोज़े हैं तो उसमें इजाज़त की ज़रूरत नहीं है, लेकिन नफली रोज़ों में इजाज़त लेना चाहिए, क्योंकि मर्द का हक़ है जब मर्ज़ी वो अपनी औरत से इंतिफा यानी नफ़ा हासिल कर सकता है। हदीस नंबर 714, रमज़ान की क़ज़ा में ताख़ीर करना। सय्यदा अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं, मुझ पर रमज़ान के जो रोज़े क़ज़ा करना लाजिम होते थे मैं उन्हें सिर्फ़ शाबान में रखा करती थी, यहाँ तक कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया, यानी हुज़ूर अलैहिस्सलाम की ज़ारी ज़िंदगी में ऐसा किया करती थी। किसी शख्स के ज़िम्मे रमज़ान के रोज़े वाजिब हों तो वो पहली फुर्सत में इनकी क़ज़ा करें, कोशिश करनी चाहिए कि पहली फुर्सत में क़ज़ा कर लें। हदीस नंबर 715, 716 समाअत फरमाए, हबीब बिन ज़ैद लैला नामी खातून के हवाले से, उन्हें आज़ाद करने वाले खातून के हवाले से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये बात नकल करते हैं, जब रोज़ादार शख्स के पास कुछ खाया जा रहा हो तो
فرشتے اس روزہ دار کے لیے دعائے رحمت کرتے ہیں۔ حدیث نمبر 716 میں حضرت حبیب بن زید بیان کرتے، میں نے اپنی ایک کنیز کو سنا، اس کا نام لیلا تھا، اس نے سیدہ ام عمارہ بن کعب کے حوالے سے حدیث بیان کی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے ہاں تشریف لائے، میں نے آپ کے سامنے کھانا رکھا، آپ نے فرمایا تم کھا لو۔ انہوں نے عرض کی میں نے تو روزہ رکھا ہوا ہے۔ حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی روزہ دار کے سامنے کوئی چیز کھائی جاتی ہے تو جب تک لوگ کھا کر فارغ نہیں ہوتے، فرشتے اس روزہ دار کے لیے دعائے رحمت کرتے رہتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ایسے روزہ دار کی فضیلت جس کے پاس کوئی چیز کھائی پائی پی جائے، جی ہاں، تو بڑی فضیلت ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے پیار کرنے والوں، ان حدیث سے ہمیں سبق مل رہا ہے۔ آئیے حدیث نمبر 717، حائضہ عورت یعنی حیض کی حالت میں جو عورت ہے اس کے روزے چھوٹتے ہیں تو وہ کیا کرے گی؟ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ اقدس میں حیض آیا کرتا تھا، ہم پاک ہو جاتی تھیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں روزوں کی قضا کا حکم دیتے تھے۔ آپ نے ہمیں نماز کی قضا کا حکم نہیں دیا، روزوں کی قضا کا حکم ہے، نماز کی قضا کا حکم نہیں دیا۔ چونکہ رمضان کے روزے سال میں بعد آتے ہیں اور نمازیں چونکہ ہر مہینے میں چھوٹتی ہیں اور خواتین کی، تو اس لیے یہ نقطہ نظر ہے جس کی بنا پر نمازوں کے بارے میں حکم نہیں دیا لیکن روزے کے بارے میں حکم دیا ہے۔ حدیث نمبر 718، روزہ دار شخص کے لیے ناک میں پانی ڈالتے ہوئے مبالغہ کرنا یعنی کہ نرم ہڈی تک پہنچانا۔ عاصم بن لقیط اپنے والد کا یہ بیان نقل کرتے ہیں، میں نے عرض کی یا رسول اللہ آپ مجھے وضو کے بارے میں بتائیں۔ حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اچھی طرح وضو کرو، انگلیوں کے درمیان خلال کرو، اچھی طرح ناک میں پانی ڈالو، البتہ اگر تم روزے کی حالت میں ہو تو اچھی طرح ناک میں پانی نہ ڈالو۔ حضرات گرامی قدر، اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ ناک میں جب پانی چڑھایا جائے اگر مبالغہ نہ کیجیے تو دماغ میں پانی جاتا ہے تو جس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ دو اہم مسائل اس حدیث سے، دو اہم مسائل بھی ثابت ہوتے ہیں۔ نمبر 1، حقہ، سگریٹ، سگار وغیرہ سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ ان کا دھواں دماغ اور پیٹ میں پہنچ جاتا ہے۔ البتہ کوئی یہ کہے جی میں تو بارو باری یعنی کہ آگے تک نہیں لے جاتا ہوں، پھر بھی حقہ، سگریٹ، سگار وغیرہ، پان وغیرہ کھانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، یہ ہر حال میں روزہ فاسد ہو جاتا ہے۔ حضرات گرامی قدر، حالت روزہ میں ٹیکا لگوانے سے روزہ فاسد نہیں ہوتا، ٹیکا گوشت میں لگا ہے تو اس سے روزہ ٹوٹتا نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نبی اور رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے ہمیں ان حدیث کو جن کو سنا ہے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔